अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और मज़ीद इस तरह की वीडियो हम आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिए। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान नूरुद्दीन एक आबिद शब बेदार था। वो एक अजीमुल शान सल्तनत का फरमारवा होने के बावजूद ऐसा मर्द दरवेश था जिसकी रातें मुसल्ले पर गुजरती थी और दिन मैदान जिहाद में। वो अजमत व किरदार का एक अजीम पैकर था जिसने अपनी नोक शमशीर से इस्लाम तक तारीख इस्लाम का एक रोशन बाप लिखा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रात का बेशतर हिस्सा इबादत व मनाजात में गुजारता था। इसका मामूल था कि नमाज इशा के बाद बकसरत नवाफिल पढ़ता और फिर रसूल अकरम पर सैकड़ों मरतबा दुरूद भेजकर थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेट जाता। चंद सायतों के बाद फिर नमाज तहज्जुद के लिए उठ खड़ा होता और सुबह तक इनायत खशुए व खुशुए के साथ इबादत में मशगूल रहता। 557 हिजरी 1162 ईस्वी की एक शब वो अदवाइफ से फारिग होकर बिस्तर पर लेटा तो ख्वाब में 3 बार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। बाज़ रिवायतों में है कि सुल्तान ने मुतवातर 3 रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हर मर्तबा 2 आदमियों की तरफ इशारा करते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नूरुद्दीन, ये आदमी मुझे सता रहे हैं। इनके शुरकाए इस्तेकाल कर नूरुद्दीन ये ख्वाब देखकर सख्त मुजर्रफ हुआ। बार बार इस्तगफार पढ़ता और रो रो कर कहता, मेरे आका व मौला को मेरे जीते जी कोई सताए ये नहीं हो सकता। मेरी जान, माल, आल व औलाद सब आकाए मदनी पर शुमार है। खुदा इस दिन के लिए नूरुद्दीन को जिंदा न रखे कि हुजूर गुलाम को याद फरमाए और वो दमश्क में आराम से बैठा रहे। सुल्तान नूरुद्दीन बेचैन हो गया और उसे यकीन हो गया कि मदीना मुनव्वरा में जरूर कोई ऐसा नाशदनी वाक़या हुआ है जिससे सरवरे कौनैन की रूह अक़दस को तकलीफ पहुंची है। ख्वाब से बेदार होते ही इसने 20 अयान दौलत को साथ लिया और बहुत सा खजाना घोड़ों पर लदवा कर मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गया। अहले दमश्क सुल्तान के यकायक गाज़ में सफर होने से बहुत हैरान हुए, लेकिन किसी को मालूम न था कि असल बात क्या है। दमश्क से मदीना मुनव्वरा पहुंचने में आम तौर पर 25 दिन लगते थे, लेकिन सुल्तान ने यह फासला इनायत तेजी के साथ तय किया और 16वें दिन मदीना मुनव्वरा जा पहुंचा। अहले मदीना इसकी अचानक आमद पर हैरान रह गए। सुल्तान ने आते ही शहर में आने जाने के दरवाजे बंद करा दिए। फिर मनावी करा दी कि आज तमाम अहले मदीना इसके साथ खाना खाएं। तमाम अहले मदीना ने इनायत खुशी से सुल्तान की दावत कबूल की। इस तरह मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग सुल्तान की नजर से गुजर गए, लेकिन इनमें वो आदमी नहीं थे जिनकी शक्लें उसे ख्वाब में दिखाई गई थी। सुल्तान ने अकाबर शहर से पूछा कि कोई ऐसा शख्स तो बाकी नहीं रहा जो किसी वजह से दावत में शरीक न हो सका हो। उन्होंने अर्ज की कि अहले मदीना से तो कोई शख्स ऐसा नहीं रहा जो दावत में शरीक न हुआ हो। अलबत्ता दो खुदा रसीदा मगरबी जो मुद्दत से यहाँ मुकीम है नहीं आए। ये दोनों बुजुर्ग इबादत में मशगूल रहते हैं। अगर कुछ वक्त बचता है तो जन्नतुल बकी में लोगों को पानी पिलाते हैं। इसके सिवा वो किसी से मिलते मिलाते नहीं। सुल्तान ने हुक्म दिया, इन दोनों को भी जरूर यहाँ लाओ। जब वो दोनों सुल्तान के सामने हाजिर किए गए तो इसने एक नजर में पहचान लिया कि ये वही 2 आदमी है जो उसे ख्वाब में दिखाए गए थे। इन्हें देखकर सुल्तान का खून खोल उठा, लेकिन तहकीक हाल जरूरी थी क्योंकि इनका लिबास जायदाना और शक्ल व सूरत मोमनों की थी। सुल्तान ने इन दोनों से पूछा कि तुम दोनों यहाँ कहाँ रहते हो। उन्होंने बताया कि रोज़ाए अक़दस के करीब एक मकान किराया पर ले रखा है, इसमें हर वक्त जिक्र अलाई में मशगूल रहते हैं। सुल्तान ने इन दोनों को वहीं अपने आदमियों की निगरानी में छोड़ा और खुद अकाबर शहर के हमरा इसके मकान में जा पहुंचा। ये एक छोटा सा मकान था जिसमें इनायत मुख्तसर सामान मकीनों की जाहिदाना जिंदगी की शहादत दे रहा था। अहले शहर इन दोनों की तारीफ में रुतबे अल्सान थे।
اور بظاہر کوئی چیز قابل اعتراض نظر نہیں آتی تھی، لیکن سلطان کا دل مطمئن نہیں تھا۔ اس نے مکان کا فرش ٹھوک بجا کر دیکھنا شروع کیا۔ یکایک سلطان کو ایک چٹائی کے نیچے فرش ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ چٹائی ہٹا کر دیکھا تو ایک چوڑی سال تھی۔ اسے سرکایا گیا تو ایک خوفناک انکشاف ہوا۔ یہ ایک سرنگ تھی جو روضہ اقدس کی طرف جاتی تھی۔ سلطان سارا معاملہ آنا فانا سمجھ گیا اور بے اختیار اس کے منہ سے صدیق اللہ و صدیق رسول النبی کریم نکلا۔ سادہ مزاج اہل مدینہ بھی ان بیڑ نما بیڑیوں کی یہ حرکت دیکھ کر ششردہ رہ گئے۔ سلطان اب قہر و جلال کی مجسم تصویر بن گیا اور اس نے دونوں ملعونوں کو پابا زنجیر کر کے اپنے سامنے لانے کا حکم دیا۔ جب وہ سلطان کے سامنے پیش ہوئے تو اس نے ان سے عنایت غضبناک لہجے میں مخاطب ہو کر پوچھا، سچ سچ بتاؤ کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ دونوں ملعونوں نے عنایت بے شرمی اور ڈٹائی سے جواب دیا، اے بادشاہ ہم نصرانی ہیں۔ بعض روایتوں میں ہے کہ یہ دونوں یہودی تھے اور اپنی قوم کی طرف تمہارے پیغمبر کی لاش چرانے پر مامور ہوئے ہیں۔ ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی کار ثواب نہیں ہے، لیکن افسوس کہ عین اس وقت جب ہمارا کام بہت تھوڑا باقی رہ گیا تھا تم نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ یہ سرنگ حضرت عمر کے جسد مبارک تک پہنچ چکی تھی، یہاں تک کہ ان کا ایک پاؤں ننگا ہو گیا تھا۔ سلطان کا پیمانہ صبر سے لبریز ہو گیا۔ اس نے تلوار کھینچ کر ان دونوں بدبختوں کی گردنیں اڑا دی اور ان کی لاشیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاوے میں ڈلوا دی۔ یہ کام انجام دے کر سلطان پر رخت طاری ہو گئی اور شدت گریہ سے اس کی گھی بدھ گئی۔ وہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں روتا گھومتا اور کہتا تھا، ذائع نصیب کے اس خدمت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلام کا انتخاب فرمایا۔ جب ذرا اقرار آیا تو سلطان نے حکم دیا کہ روضہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک گہری خندق کھودی جائے اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے پاٹ دیا جائے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل میں روضہ اطہر کے چاروں طرف اتنی گہری خندق کھودی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں سیسا بھر دیا گیا تاکہ زمانہ کی دست بدر سے ہر طرح محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روضہ اقدس کے گرد آج بھی موجود ہے اور انشاءاللہ اب تک قائم رہے گی۔ آج بھی اہل مدینہ سلطان نور الدین کا نام عنایت، محبت و احترام کے ساتھ لیتے ہیں اور ان کا شمار ان نقوش قدسی میں کرتے ہیں جن پر سید البشر نے خود اعتماد کا اظہار فرمایا اور ان کے محب رسول ہونے کی تصدیق فرمائی۔ یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا۔ اللہ کی محبت کی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی ایک عظیم دولت ہے۔ عشق رسالت جسے مل گیا وہ دنیا و آخرت میں کامیاب ہو گیا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے دل میں دنیا کی ہر چیز سے زیادہ اپنے اللہ کی محبت رکھیں۔ آمین۔